नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान आफताब शहजाद और आप देख रहे हैं डबल एम न्यूज़। अब नाज़रीन, मुल्तान में यूनियन ऑफ डिजिटल जर्नलिस्ट साउथ पंजाब की बुनियाद रख दी गई है, जिसमें डिजिटल मीडिया से ताल्लुक़ रखने वाले जो सहाफ़ी हैं उनको एम्पावर किया जाएगा, उनको स्किल्स सिखाई जाएंगी। और आज उनके लिए एक कन्वेंशन का इनेकाद किया गया है, जिसमें स्पीकर पंजाब असम्बली वो शिरकत करेंगे। इसी के साथ साथ जो है वफाकी वज़ीर अवैस लगारी साहब, अब्दुर्रहमान कांजू साहब जो हैं वो शिरकत करेंगे और यहाँ पे इनकी हलफ बर्दारी होगी और उनको जो है डिजिटल जो जर्नलिज्म है उसके बारे में बताया जाएगा। तो आइए आज आपको इस इवेंट का अहवाल बताते हैं। अभी इस वक्त मेरे साथ इस यूनियन को बनाने वाले जो हैं जमशेद अज़ानी साहब मौजूद है, इनसे बात करते हैं। सर, ये बताइएगा, एक बड़ा इनिशिएटिव लिया गया है मुल्तान में और साउथ पंजाब में कि यहाँ पे बैकवर्ड एरिया यहाँ के जर्नलिस्ट को एम्पावर करने के लिए, तो मकासद क्या है इसके? देखिए, सबसे पहले तो इसको मेरा ख्याल करेक्ट होना चाहिए कि यूनियन सिर्फ मैंने नहीं बनाई, ये यूनियन जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले हर उस सहाफ़ी ने बनाई है जो डिजिटल मीडिया का काम कर रहा है, सहाफ़त कर रहा है और फिर डिजिटल मीडिया के ज़रिए इंफॉर्मेशन के जो उसका बुनियादी फ़र्ज़ है वो पहुंचा रहा है। नंबर 1, ये क्रेडिट सबको जाता है। दूसरा ये है कि आपने बात की तो लेकिन जब हम बदलती दुनिया के साथ जब एक नए टूल इस्तेमाल हो रहे होंगे डिजिटल मीडिया में और आने वाले दिनों में जब मसनूई ज़हानत हर चीज़ पे डोमिनेट कर रही है, तो सहाफ़त और सहाफ़ियों को भी उसके मुताबिक अपने आप को बदलना है। तो ये इसका मकसद ये है कि हम अपने आप को बदलें। लेकिन जब हम इसकी बात करें बदलती दुनिया में, तो हुकूमत के और चीज़ों के कवानीन भी बदल रहे हैं, तो उसकी वजह से जो चैलेंजेस हैं सहाफ़ियों को दरपेश हैं वो अलग बात है। तो हमारी यूनियन का मकसद ये है कि ऐसे सहाफ़ी जो डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म से मुतहरिक हैं उनको अपनी प्रोफेशनल फ़राइज़ की अदायगी में जो रुकावट आए उसके ऊपर हम बात करें, हम उनको इनकरेज करें, हम उनको ट्रेन करें और हम उनको बताएं कि वो अपने रोज़गार का सिलसिला, अपनी आमदन के ज़राए और कैसे बढ़ा सकते हैं और अपनी तख्लीकी क़ुव्वत के इस्तेमाल के साथ। इस प्लेटफॉर्म के तहत जो डिजिटल जर्नलिस्ट हैं उनको जो है ट्रेनिंग्स वगैरह दी जाएंगी और जो फेक न्यूज़ है उससे किस तरह जो है वो दूर रखा जाएगा जर्नलिस्ट? बुनियादी बात है, अब बुनियादी ज़रूरत यही है कि हमने डिजिटल मीडिया से वाबस्ता जो लोग हैं उनको हमने ट्रेन करना है, ये बुनियादी हुआ है। और उसको जब वो काम करें उनको जो भी रुकावट दरपेश आएगी हम मुत्तहिद होकर उन रुकावटों को दूर करने की कोशिश करें, वो चाहे कवानीन की शक्ल में है, चाहे वो मकामी कोई दबाव है या कुछ भी। तो हमने अपने लोगों को फेक न्यूज़ से भी बचाना है। फेक न्यूज़ अच्छे वर्किंग जर्नलिस्ट की पहचान हो ही नहीं सकती, तो अच्छा वर्किंग जर्नलिस्ट कभी भी फेक न्यूज़ पर को तवज्जो देगा ही नहीं, वो सब जाता ही नहीं है। साख इम्पॉर्टेंट है, हमने बताना है कि आप डिजिटल मीडिया टूल्स इस्तेमाल करते हुए कैसे नया से नया काम कर सकते हैं, कैसे कम वक्त में अच्छा काम कर सकते हैं और अपनी साख को भी बचा सकते हैं। इस वक्त मेरे साथ सीनियर जर्नलिस्ट शरोज साहब मौजूद है। सर, ये बताइएगा, साउथ पंजाब में एक बड़ा इनिशिएटिव लिया गया है कि यहाँ पे डिजिटल मीडिया के लिए एक यूनियन बनाई गई है। क्या समझते हैं इस यूनियन के क्या असरात पड़ेंगे उस जर्नलिस्ट पे जो कि बैकवर्ड इलाके से जो है वो ताल्लुक़ रखता है और वो डिजिटल मीडिया पे काम करता है? देखें जी, ये एक अच्छा इनिशिएटिव है। इसका जो सबसे बड़ा अहम फ़ायदा होगा कि कोई भी प्रोग्राम होगा तो ख़ास तौर पे मुल्तान समेत पूरा जनूबी पंजाब के जो ताल्लुक़ रखने वाले डिजिटल पर काम करते हैं वो रोज़गार हो जाएंगे। क्योंकि आजकल आपको पता है बेरोज़गार होना बड़ा मुश्किल ज़िंदगी गुजारना है। तो इस प्लेटफॉर्म पर जनाब इफ्तिखार अल हसन साहब और हमारे उस्ताद जमशेद अज़ानी साहब वो कोई सेशन भी शुरू करेंगे, मज़ीद जो है इसको आगे भी बढ़ाएंगे। इसका जो सबसे बड़ा फ़ायदा है कि वो है रोज़गार और तरीक़ाकार का पता चलेगा। और जनूबी पंजाब के जो ऐसे इलाके हैं जिनको नहीं पता होता कि इस पर वर्क कैसे करना है, काम कैसे करना है और अपने आप को आगे कैसे लेके आना है, अपना अकाउंट है कोई पेज है उसे ग्रो कैसे करना है। आपको पता है कि जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है मीडिया के हवाले से, डिजिटल मीडिया के हवाले से रिस्ट्रिक्शंस भी बड़ी सख्त होती जा रही हैं और ये वक्त की ज़रूरत भी थी। अब रिसेंटली आप छोटी सी भी कोई बात करते हैं तो उसका आपको खुमियाजा जो है वो बहुत ज़्यादा भुगतना पड़ता है। तो अभी अरशद मलिक साहब का आप वाक़या देख सकते हैं कि किस तरीके से उन्हें अभी तक नामालूम है कि वो कहाँ पे है। मुबैना तौर पर इतलात है कि किसी ने गिरफ़्तार किया है, कुछ कहते हैं कि पुलिस के पास नहीं है। मतलब ऐसी बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं और एक यूनिवर्सिटी के हवाले से उन्होंने कोई स्कैंडल जो है वो बना। तो आवाज़ उठाने के लिए, मुत्तहिद होने के लिए अब ये ज़रूरी था। अब वो मामला है या नहीं, लेकिन सहाफ़ी का गायब होना सबसे बड़ा मसला था। तो इसलिए ज़रूरी था, ये वक्त की ज़रूरत भी थी और हम भी बड़ी इसके ऊपर हमें उम्मीद है अल्लाह से
کہ یہ جو تنظیم بنی ہے اس کے جو لوگ ہیں اس کے اندر موسٹ سینئر ہے ساؤتھ پنجاب کے بڑے نام ہیں اور تقریباً تمام اضلاع کے لوگ یہاں پر موجود بھی ہیں اور ایک دوسرے کا وہ بازو بھی بنیں گے اور بڑے اچھے سے اس کو لے کر چلیں گے. تو پھر آپ اگر اس سے منسلک ہوں گے تو کوئی ایک ادارہ آپ کی چھاپی خبر چھاپنے سے مراد ڈیجیٹل پلیٹ فارم پہ آپ جو پوسٹ کرتے ہیں, میرا چھاپنے سے مراد وہ ہے آپ کا کیا تجزیہ, اب یہ ایسے نہیں ہوگا کہ it is an independent voice which has no regulatory body. Once you form a union تو آپ ایک ضابطے کے اندر اپنے آپ کو اپنی کنسنٹ کے ساتھ willfully اپنی خواہش کے مطابق ایک ضابطے کا آپ نے اپنے آپ کو پابند کر لیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو روشنی کا یہ سفر اپنے آپ کو کسی ضابطے کے پابند کرنے کی روشنی, اس کا یہ سفر جو آج ملتان سے شروع ہوا ہے یہ قابل ستائش بھی ہے اور اس کی ہر اعتبار سے تعریف بھی کرنی چاہیے. یہ ایک بہت بڑا چیلنج تھا, سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس کے ساتھ نمٹا کیسے جائے. لوگوں کی بے توقیری کی جاتی ہے سوشل میڈیا پہ, کوئی شک نہیں. میں آپ کو صرف ایک چھوٹا سا انسیڈنٹ, ایک سٹوری جو میرے سے ریلیٹڈ ہے بتا سکتا ہوں. میں کوئی بات کہہ دوں, مطلب میں کہہ دیتا ہوں آج یہاں پر آپ کے سامنے کھڑے ہو کے, تو میرے اس جملے کے جو پچھلا حصہ آپ کاٹ دیں, اس کا پہلے کہا گیا حصہ کاٹ دیں, ایک مخصوص میری بات کو جس کے کوئی معنی اور نکل سکتے ہوں ان کو نکال کر آپ سوشل میڈیا پہ پوسٹ کر دیں, تو اس کے نیچے پھر کمنٹس کا ایک کالم ہے, اس میں میں بھی کمنٹ کر سکتا ہوں, آپ بھی کر سکتے ہیں, اینی بڈی کین کمنٹ. تو دین اٹ اوپنز اپ, پھر جس کی جتنی آؤٹ ریچ ہوتی ہے اتنا اس کے اوپر ایک انفلکس آتا ہے اور ہر کسی کو آزادی حاصل ہے وہ رائے دینے کی. اب اگر میری وہ بات جو بنیادی بات جس نے پوسٹ کی ہے, لیٹ سے وہ افتخار پوسٹ کرتے ہیں, ہی از member of digital media union, تو I have somebody to look at now کہ افتخار صاحب آپ اس ادارے کے ممبر ہیں, آپ نے یہ ڈیجیٹل میڈیا پہ پوسٹ کی ہے, آپ کی پوسٹ کے نتیجے میں یہ میرے ساتھ المیہ پیش آیا ہے یا ایسے. اور یہ بات صرف اس طرف نہیں ہے, میں ایک سیکنڈ آپ کو اور دوں گا, میری ایپیٹائٹ بھی ہے سوشل میڈیا کے لیے, میں اس کے بغیر زندہ بھی نہیں رہ سکتا. میری سیاست اس کے ساتھ جڑی ہے, میرا میسج اس کے ساتھ جڑا ہے. اگر ان پلیٹ فارمز پہ میں خود ویزیبل نہ ہوں اور میرا پیغام نہ جا رہا ہوں تو میں آئی ایم ایٹ لاس, میں نقصان کی صورت میں. تو اس کے ساتھ اگر میں وابستہ ہوں تو پھر اس کی ریگولیشن جو آپ کا یہ فیصلہ ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ایک احسن فیصلہ ہے, اور اپنے آپ کو ایک ضابطے میں پابند کرنا ہمیشہ سے اچھے ذہنوں کی پیداوار ہوتا ہے. ان الفاظ کے ساتھ آپ کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے, اور جو اس ادارے کے آپ کے منتخب افراد ہوں گے, میری دعا ہے کہ وہ تندہی کے ساتھ اور ذمہ داری کے ساتھ اپنی کماحقہ ذمہ داریاں ادا کریں. پاکستان کا زندہ باد. ڈیجیٹل صحافیوں کی یونین کے مشن اور اقدار کو برقرار رکھنے کا عہد کرتا ہوں. میں پاکستان کی سالمیت اپنے پروفیشن کے ساتھ دیانتداری, انصاف کے ساتھ صحافت کرنے, اختراع کو اپنانے اور پریس کی آزادی کا دفاع کرنے کا عزم کرتا ہوں. میں تعاون کو فروغ دوں گا, مطلوع آوازوں کا احترام کروں گا اور عوامی بھلائی کی خدمت کروں گا. اس بات کو یقینی بناتے ہوئے کہ میرا کام جمہوریت کو مضبوط کرنا ہے, اور سچائی کو فروغ دینا ہے. ایک رکن کے طور پر میں یونین کے ضابطۂ اخلاق اور آئین کی پاسداری کرتے اور ایک متحرک اور اخلاقی ڈیجیٹل صحافی کمیونٹی حصہ ڈالنے کا عہد کرتا ہوں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. جی بالکل ناظرین, ملتان میں آج یونین آف ڈیجیٹل جرنلسٹ کا جو ہے باقاعدہ طور پر آغاز کر دیا گیا, اس کی بنیاد رکھ دی گئی ہے, اور یہاں پہ جو ہے
صحافیوں کو جو ڈیجیٹل جرنلسٹ ہے ان کو امپاور کرنے کے لیے اس کی بنیاد رکھی گئی ہے تاکہ ان کو فیلڈ میں کوئی بھی مشکلات آئیں تو ان کو جو ہے وہ دور کیا جا سکے. اسی کے ساتھ ساتھ جو جدید ٹرینڈز ہیں ماڈرن ٹرینڈز ہیں ان سے جو ہے ان کو اویئر کیا جا سکے. تو امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان آفتاب شہزاد کو دیے اجازت. اللہ نگہبان.